अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। क्रिश्चियन बीट्समैन जो कि जर्मन व्लॉगर हैं और वो मंगेतर थे किसके, जोया नासिर के बारे में अच्छे तरीके से आप जानते हैं। अदाकारा भी हैं, मॉडल भी हैं, टिकटॉक्स भी बनाती रहती हैं। तो इनके साथ बड़े ड्रामाई अंदाज में मोहब्बत करने वाले क्रिश्चियन बीट्समैन ने आखिरकार इन दोनों के बीच में अलहदगी हो गई है और इनकी मंगनी बड़े बुरे अंदाज में इसलिए टूटी है कि इनकी शादी होने वाली थी और इनके घर पे ढोलकी शुरू हो चुकी थी, ढोलकी बजना, लोग आ चुके थे और ऐन मौके पे बिल्कुल फिल्मी स्टाइल में जोया नासिर ने इनकार कर दिया शादी करने से और उन्होंने इंस्टाग्राम पर आकर ना सिर्फ एक पोस्ट लगाई बल्कि रीज़न भी बताई कि क्यों वो क्रिश्चियन बीट्समैन से शादी नहीं करना चाहती। लेकिन इससे पहले एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात वो ये है कि जब मुझे पहली बार ये बात पता चली कि मैंने पहली बार एक व्लॉग बनाया था इन दोनों के हवाले से, दरअसल एक खबर आई थी एक अखबार में जो मैंने शेयर की थी। तो उस वक्त मुझे ये पता था कि शायद क्रिश्चियन जो हैं वो जोया के हस्बैंड हैं, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि वो इनके सिर्फ मंगेतर हैं और इनके हस्बैंड नहीं हैं। वो एक छोटी सी मिस्टेक हुई, उसके बाद लोगों ने मुझे बताया कि ये लोग तो बड़े बोल्ड हैं और लिव इन रिलेशनशिप टाइप का इनका ताल्लुक है और बहुत सारे मैसेजेस, बहुत सारे कमेंट्स मुझे आए, जिसके बाद मुझे जोया नासिर जो हैं उनकी ये बात बड़ी ही बुरी लगी। क्योंकि हमारे मज़हब में ये कहा जाता है कि अगर आपके सामने एक तरफ बहुत दौलतमंद शख्स हो लेकिन वो इस्लाम कबूल ना किए हुए हो और उसके मुकाबले में एक काम वाली मासी हो और वो इस्लाम वाली हो, यानी कि दीन वाली औरत हो, यानी ईमान रखने वाली औरत हो, तो आप उस बड़े वाले को छोड़कर उस काम वाली है वो उससे बेहतर है। तो यानी ईमान का दर्जा इस हद तक हमारे मज़हब में है। ठीक है, माना कि हम लोग आज इस्लाम को पूरी तरह से फॉलो नहीं करते हैं, हम शरीयत को पूरी तरह से फॉलो नहीं करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हमारे अंदर कम से कम इतना तो जज्बा है ना कि हम लोग गलत और सही को समझते हैं। लेकिन जब जोया नासिर के बारे में मुझे ये बात पता चली कि वो एक जर्मन ब्लॉगर के साथ इसी तरह से रह रही हैं तो मुझे बड़ी तकलीफ़ हुई। फिर कुछ अरसा गुजरा तो एक ख़बर उनके हवाले से आई थी और वो ये थी कि नूर बुखारी जो फिल्म स्टार हैं उन्होंने तनकीद की थी जोया नासिर के ऊपर। इस तरह से तनकीद उन्होंने डायरेक्टली नहीं की थी, उन्होंने दरअसल एक फ़ीमेल एक्ट्रेस और मॉडल की तस्वीर शेयर की थी जिसने दुल्हन का लिबास पहना हुआ था और दुल्हन का लिबास जो है वो नामुनासिब था, यानी बरहना टाइप का लिबास था। तो उन्होंने कहा कि इस तरह नहीं होना चाहिए लोगों को। हमारे आजकल शादियों में लोगों के जो ड्रेसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बोल्ड होते जा रहे हैं। तो जो नूर बुखारी हैं उन्होंने कहा था कि ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन जोया नासिर उसमें भी कूद पड़ी थी और इन्होंने आकर बहुत ज़्यादा तनकीद की थी नूर बुखारी पर। नूर बुखारी को उनका माजी याद दिलाया था। तो उस वक्त भी मुझे थोड़ा सा बुरा लगा था, क्योंकि माना कि नूर बुखारी का माजी अगर बुरा भी था तो आज अगर वो सही रास्ते पर चल रही हैं तो आप उनका माजी उन्हें क्यों बार बार याद दिला रहे हैं। अगर वो अच्छी बात करें तो अच्छी बात तो आपको अपने दुश्मन से भी पता चले तो आपको उसे एक्सेप्ट करना चाहिए, उसे मान लेना चाहिए, अपनी इस्लाह करनी चाहिए, ना कि अगले बंदे को जो आपको सही बात बता रहा है आप उसे कहें कि तुम अपने माजी को टिटोलो। तो ऐसा ही कुछ हुआ था। तो जोया नासिर का एक इमेज मेरी नज़र में सेट हो गया था जो अच्छा नहीं था। लेकिन अब जोया नासिर ने किया है एक ऐसा काम जिसके बाद यकीन करें कि मुझे बेहद खुशी हुई है। और अगर कहते हैं कि सुबह कब भूला रात को घर वापस आ जाता है तो उसको भूला नहीं कहते हैं। तो जोया नासिर ने भी कुछ इसी तरह का ज़बरदस्त कदम उठाया है। वो ये है कि इन्होंने कुछ अर्सा पहले जब इन पे बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही थी कि जो जर्मन व्लॉगर हैं उनके साथ आप किस तरह से इस तरह से रह सकती हैं, तो उस वक्त इन्होंने मजबूर किया था उस जर्मन व्लॉगर को कि अगर आपको मुझसे शादी करनी है तो आपको इस्लाम कबूल करना पड़ेगा। और फाइनली उस जर्मन व्लॉगर ने क्या किया कि उसने सिर्फ शादी करने की लालच से, क्योंकि दिल में उसके ईमान नहीं था, वो सिर्फ शादी करना चाहता था, उसने इसको टर्म एंड कंडीशन समझकर एक्सेप्ट करते हुए क्या किया था कि साहिल समंदर पे गया था। उसने कहा हाँ ठीक है, मैं तुम्हारे अल्लाह को भी मानता हूँ, मैं तुम्हारे मज़हब को भी मानता हूँ। और उसके बाद उसने क्या किया कि उसने जोया नासिर को प्रपोज किया था साहिल समंदर पे बड़े ड्रामाई अंदाज में, और वहाँ पर उसने इससे शादी करने का भी ऐलान किया था। और फिर फाइनली वो जर्मन से वापस आया और आने के बाद उसने जोया के घर पे जो है वो बाकायदा शादी का एहतमाम शुरू हो गया। ये रमज़ान में इनकी शादी होनी थी, फिर थोड़ा इसको डिले किया गया और अब फाइनली इनके घर पे ढोलक जो है वो बज रही थी। और क्योंकि सेलिब्रेशंस चल रही थी तो अचानक से जोया नासिर को ऐसा क्या हुआ कि वो आई इंस्टाग्राम पर और आकर उन्होंने कहा कि मैं इस शख्स से शादी नहीं करना चाहती और मैं बड़े मतलब हर्ट हुई भी हूँ इस वक्त और मैं ये ऐलान कर रही हूँ। तो उस वक्त सब लोग इस खबर के पीछे पड़ गए कि असल में इस खबर का सच क्या है। तो हमारी कुछ जर्नलिस्ट वगैरह से बात हुई तो उन्होंने हमें जो असली रीज़न बताई वो ये है कि जनाब आली
جو تھے یہ جرمن ولاگر، ان کی لڑائی ہوئی تھی دراصل زویا ناصر کے ساتھ، کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اسرائیل کے اندر بڑی آج کل فلسطین میں انہوں نے ٹینشن کریٹ کی ہوئی ہے، فلسطینیوں کے اوپر ظلم و ستم ڈھائے جا رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے شاہ محمود قریشی نے بھی ابھی ریسنٹلی جو سی این این کو انٹرویو دیا ہے، سی این این میں بھی آگ لگی ہوئی ہے کہ کیوں نہتے فلسطینیوں کے حق میں بات کی جا رہی ہے. تو یہ جو جرمن ولاگر ہیں کرسچین، انہوں نے کیا کیا، انہوں نے زویا ناصر کے ساتھ کی بحث اور انہوں نے پاکستانیوں کو غلط قرار دیا، مسلمانوں کو غلط قرار دیا اور اسرائیلینز کی انہوں نے کی حمایت. اس کے بعد یہ انسٹاگرام پر آئے، وہاں پر بھی آ کر انہوں نے کہا کہ پاکستان اپنی خیر منائے، اگلا نمبر پاکستان کا بھی ہو سکتا ہے. مطلب یہ کہ جو چیز فلسطین کے ساتھ اس وقت ہو رہی ہے پاکستان کو بھی یہ سب کچھ فیس کرنا پڑ سکتا ہے. اس کے بعد ان دونوں کے بیچ میں ذرائع کے مطابق بہت زیادہ لڑائی ہوئی اور پھر زویا ناصر کو بھی انسٹاگرام پر آنا پڑا. انسٹاگرام پر آ کر انہوں نے اپنا ایک میسج لکھا جو آپ کے سامنے اسکرین پہ شو ہو رہا ہے، میں آپ کو یہاں پڑھ کے سناتی ہوں. زویا ناصر نے کہا کہ کچھ ہمارے مذہب کی اور ہمارے کلچر کی ایسی حدودوں کی حدود ہوتی ہیں جس کو پار نہیں کرنا چاہیے، جس کو توڑنا نہیں چاہیے. یعنی کہ یہ پھر وہی بات ہو گئی کہ جو ہمارے مذہب نے، ہمارے اسلام نے ہمیں اتنے 100 سال پہلے بتا دیا کہ اگر آپ کے سامنے ایک بے ایمان یعنی کہ ایمان نہ رکھنے والا شخص ہو اور بہت امیر ہو اور بڑا اس کا اسٹیٹس ہو اور اس کے مقابلے میں ایک کام والی بھی ہو لیکن وہ ایمان والی ہو تو آپ اس کے ساتھ شادی کریں. تو انہوں نے صحیح کہا، آج ان کو یہ چیز سمجھ میں آئی کہ ہاں یہ غلط ہے. زویا ناصر نے کہا کہ کرسچین کے رویے میں میری ثقافت اور میرے ملک کے لوگوں کے بارے میں اچانک تبدیلی اور مذہب کے بارے میں بے احتیاطی نے مجھے انتہائی مشکل میں ڈال دیا. یہاں میں زویا ناصر سے یہ کہنا چاہوں گی کہ کیونکہ وہ اس وقت پیار میں پاگل تھیں، وہ کرسچین سے شادی کرنا چاہتی تھیں اور انہوں نے کرسچین کے آگے ایک شرط رکھ دی تھی کہ اگر آپ کو مجھ سے شادی کرنی ہے تو آپ مذہب اپنا چینج کر لیں. تو دیٹس وائی انہوں نے وقتی طور پہ صرف کاغذی کاروائی کے لیے اسلام قبول کیا تھا لیکن دل سے انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا. اور آپ جو سمجھ رہی ہیں کہ اچانک ان کے اندر تبدیلی آئی، یہ تبدیلی نہیں آئی بلکہ انہوں نے اس چیز کو چھپا کے رکھا ہوا تھا. لیکن کیونکہ فلسطین اور اسرائیل کا معاملہ جب سامنے آیا تو وہ کھل کے سامنے آ گئے. انہوں نے آپ کے سامنے ایک دم سے اظہار کر دیا کہ ہاں میں اسرائیل کے ساتھ ہوں. اور پھر اس کے بعد انہوں نے آگے سے لکھا کہ مذہبی اور معاشرتی حدود جن کو کبھی پار نہیں کرنا چاہیے، اس چیز سے میں نے یہ سیکھا ہے. تو تھینک گاڈ کہ زویا آپ نے اس چیز سے یہ سیکھا اور جناب علی آخر کار ان دونوں کی منگنی ٹوٹ گئی ہے. لیکن خوشی اس بات کی ہے کہ دیر آئے مگر درست آئے. یعنی کہ شادی ہو جانے کے بعد اگر کرسچین ان کو مجبور کرتے اور ان کو کنورٹ ہی نہ ہوتے یا اس طرح کے بہت سارے معاملات. ابھی پچھلے دنوں میں بھی ایک خبر آئی تھی کہ ایک شخص نے جھوٹ بول کر دوسرے مذہب میں شادی کر لی اور بعد میں وہ پھر اپنے مذہب پہ قائم رہا اور اس خاتون نے بچے ہو جانے کے بعد طلاق لی. تو بہتر ہے کہ زویا جو زندگی میں ہوتا ہے وہ بہتر ہوتا ہے اور بہتری کے لیے ہوتا ہے. اور زویا نے یہ بھی لکھا کہ یہ میری زندگی کا مشکل ترین وقت ہے. میں سمجھ سکتی ہوں کہ ایک لڑکی کی شادی ہو رہی ہو، اس کے گھر میں ڈھولکی بج رہی ہو اور اچانک سے اس کو شادی سے انکار کرنا پڑے تو یقیناً اس کی زندگی میں بہت مشکل وقت آتا ہے. لیکن ہر مشکل کے بعد ایک آسانی ہوتی ہے. میں بہت خوش ہوں، مجھے خوشی ہے کہ کم از کم زویا نے اس چیز کا خیال رکھا کہ ایک شخص جو ہماری ثقافت، ہمارے کلچر، ہمارے مذہب، ہمارے رہن سہن کا احترام نہیں کرتا، ہمارے لوگوں کا احترام نہیں کرتا، وہ کبھی بھی ہمارے رشتوں کا بھی احترام نہیں کر سکتے. وہ کبھی بھی ہمارے رشتوں کا بھی احترام نہیں کر سکتا، وہ ہمارے ملک کا احترام نہیں کر سکتا، وہ ہمارا احترام نہیں کر سکتا. اور ہر رشتے کی بیس صرف اور صرف سچائی پہ ہوتی ہے، عزت پہ ہوتی ہے. اگر سچائی اور عزت ہی اس رشتے میں شامل نہیں ہے تو اس رشتے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، وہ رشتہ ہوتا ہی نہیں ہے. اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے؟ آئیے کامنٹ سیکشن میں میرے ساتھ شیئر کیجیے. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.